बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़े क़यामत अल्लाह जहन्नम वालों में से सबसे हल्के अज़ाब में गिरफ़्तार शख्स से फरमाएगा, अगर ज़मीन की तमाम चीज़ें तेरी मलकियत हों तो क्या तू इन्हें इस अज़ाब के बदले में बतौर फ़िदया दे देगा? वो अर्ज़ करेगा, जी हाँ। वो फरमाएगा, मैंने तुझ से जबकि तू आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त में था इससे भी मामूली चीज़ें का मुतालबा किया था कि तू मेरे साथ शरीक ना ठहराएगा, लेकिन तूने इनकार किया और मेरे साथ शरीक किया। मिशकातुल मसाबीह हदीस नंबर 5670। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैयत को कब्र में दफन कर दिया जाता है तो स्याह फाम नीली आँखों वाले दो फरिश्ते इसके पास आते हैं। इनमें से एक को मुनकर और दूसरे को नकीर कहते हैं। बस वो कहते हैं, तुम इस शख्स के बारे में क्या कहा करते थे? तो वो कहता है, वो अल्लाह के बंदे और इसके रसूल हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और इसके रसूल हैं। वो दोनों फरिश्ते कहते हैं, हमें पता था कि तुम यही कहोगे। फिर इसकी कब्र को तूलो अर्ज़ में 70 हाथ कुशादा कर दिया जाता है। फिर इसके लिए इसमें रोशनी कर दी जाती है। फिर इसे कहा जाता है, सो जाओ। वो कहता है, मैं अपने घर वालों के पास वापस जाना चाहता हूँ ताकि इन्हें बता आऊँ कि, लेकिन वो कहते हैं, दुल्हन की तरह सो जा जिसे इसके घर का अजीज़ तरीन फ़र्द ही बेदार करता है। हत्ता कि अल्लाह इसे इसकी ख्वाबगाह से बेदार करेगा, और अगर वो मुनाफिक हुआ तो वो कहेगा, मैंने लोगों को एक बात करते हुए सुना तो मैंने भी वैसे ही कह दिया, मैं कुछ नहीं जानता। वो फरिश्ते कहते हैं, हमें पता था कि तुम यही कहोगे। बस ज़मीन से कहा जाता है, इस पर तंग हो जा, वो इस पर तंग हो जाती है। इससे इसकी इधर की पसलियाँ उधर आ जाएंगी, बस इसे इसमें मुसलसल अजाब होता रहेगा, हत्ता कि अल्लाह इसकी इस ख्वाबगाह से इसे दोबारा ज़िंदा करेगा। मिशकातुल मसाबीह हदीस नंबर 130। सैयदना नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गार वालों का तज़किरा करते हुए फरमाया, एक गार में 3 आदमियों ने पनाह ली। पहाड़ का कुछ हिस्सा गार के दरवाजे पर गिरा और इसका रास्ता बंद कर दिया। एक ने कहा, याद करो तुम में से किस ने नेक अमल किया है, मुमकिन है कि अल्लाह ताला अपनी रहमत के सबब हम पर रहम कर दे। एक आदमी ने कहा, मैंने एक दफ़ा एक नेकी की थी, इसकी तफसील ये है कि मेरे कुछ मज़दूर काम करते थे, मेरे अमाल मेरे पास है, मैंने हर एक को मुअय्यन मजदूरी दी। एक दिन एक आदमी निस्फ़ अल-नहार के वक्त मेरे पास है, मैंने इसे मजदूरी पर तो लगा दिया, लेकिन निस्फ़ दिन की वजह से दूसरे मज़दूरों की मजदूरी के निस्फ़ के बकदर देने का तय किया, लेकिन इसने इस निस्फ़ दिन में इतना काम किया जो दूसरों ने पूरे दिन में किया था। इसलिए मैंने अपनी ज़िम्मेदारी समझी कि इसे इसके साथियों की तरह पूरी उजरत दूँ, क्योंकि इसने अपना काम करने में पूरी मेहनत की है। इनमें से एक आदमी ने एतराज़ करते हुए कहा, क्या तू इसको वही उजरत दे रहा है जो मुझे दी है, हालांकि इसने निस्फ़ दिन काम किया। मैंने कहा, अल्लाह के बंदे, जो कुछ तुझसे तेरे बारे में तय हुआ था इसमें मैंने कोई कमी नहीं की। ये मेरा माल है, मैं जिसे चाहूँ इसके बारे में जैसे चाहूँ इसके बारे में फ़ैसला कर सकता हूँ। मेरी इस बात से इसे गुस्सा आया और वो उजरत छोड़कर चला गया। मैंने घर के कोने में इसका हक रख दिया। फिर एक दिन मेरे पास से गाय गुजरी, मैंने इसकी उजरत वाले माल से दूध चढ़ाया हुआ गाय का बच्चा खरीद लिया। इसकी नस्ल बढ़ती रही और गाँव में इजाफा होता रहा। एक दिन वही मज़दूर मेरे पास से गुजरा, वो बूढ़ा और कमज़ोर हो चुका था, इसलिए मैंने इसे नहीं पहचाना। इसने कहा, मेरा हक तेरे पास है। जब इसने मुझे याद कराया तो बात मेरी समझ में आ गई। मैंने कहा, मैं तो तेरी ही तलाश में था। मैंने इस पर सारी गायें पेश करते हुए कहा, ये तेरा हक है। इसने कहा, ओए अल्लाह के बंदे, मेरे साथ मजाक तो ना कर, अगर मेरे साथ हमदर्दी नहीं कर सकता तो मेरा हक तो मुझे दे दे। मैंने कहा, अल्लाह की कसम, मैं तेरे साथ मजाक नहीं कर रहा।
یہ تیرا ہی حق ہے، اس میں کوئی چیز میری نہیں ہے۔ سو میں نے وہ سارا مال اسے دے دیا۔ اے اللہ، اگر میں نے یہ نیکی تیری ذات کے لیے کی ہے تو اس سے میرے لیے گنجائش پیدا کر۔ اس دعا کی وجہ سے پتھر اتنا ہٹا یا پھٹ گیا کہ باہر کا ماحول انہیں نظر آنے لگ گیا۔ دوسرے نے کہا، میں نے بھی ایک دفعہ ایک نیکی کی تھی۔ تفصیل یہ ہے کہ میرے پاس زائد از ضرورت مال تھا، لوگ شدت میں مبتلا ہو گئے۔ ایک عورت میرے پاس کچھ مال طلب کرنے کے لیے آئی۔ میں نے کہا، اللہ کی قسم، تیری شرمگاہ کے علاوہ اس کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ اس نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا اور وہ چلے گی۔ پھر وہ لوٹ آئی اور مجھے اللہ تعالیٰ کا واسطہ دیا، لیکن میں انکار پر تلا رہا اور کہا، نہیں، اللہ کی قسم، تیری شرمگاہ کے علاوہ اس کی کوئی قیمت نہیں۔ اس نے میرے مطالبے کا انکار دیا اور چلے گی۔ اس نے یہ بات اپنے خامند کو بتلائی تو اس نے کہا، تو اسے اپنا نفس دے دے، یعنی اسے زنا کرنے دے اور کچھ لے کر اپنے بچوں کی ضرورت پوری کر۔ وہ آئی اور مجھ پر اللہ تعالیٰ کی قسم کھائی، لیکن میں نے پہلے کی طرح انکار ہی کیا اور کہا، پہلے اپنا نفس فروخت کرنا ہوگا، یعنی اپنی عزت لٹانی ہوگی۔ جب اس نے یہ صورتحال دیکھی تو اپنے آپ کو میرے سپرد کر دیا۔ جب میں نے اسے ننگا کیا اور بدکاری کا ارادہ کر لیا تو اس پر میرے نیچے کپکپی طاری ہو گئی۔ میں نے اسے کہا، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ اس نے کہا، میں نے جہانوں کے پالنہار اللہ سے ڈر رہی ہوں۔ میں نے اسے کہا، تو تنگ دستی کے باوجود اس سے ڈرتی ہے اور میں تو خوشحالی میں بھی نہیں ڈرتا۔ بس میں نے اسے چھوڑ دیا اور اسے ننگا کرنے کے جرم میں جو کچھ مجھ پر عائد ہوتا تھا میں نے اسے دے دیا۔ اے اللہ، اگر میں نے یہ نیکی تیری ذات کے لیے کی تھی تو آج اس چٹان کو ہٹا دے۔ اس دعا کی وجہ سے وہ مزید ہٹ گئی، حتیٰ کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو پہچاننے لگ گئے۔ تیسرے نے کہا، میں نے بھی ایک نیکی کی تھی۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ میرے والدین بوڑھے تھے اور میرے پاس بکریاں تھیں۔ میں نے اپنے والدین کو کھانا کھلاتا اور دودھ پلاتا تھا اور پھر اپنی بکریوں کی طرف لوٹ جاتا تھا۔ ایک دن بارش نے مجھے وقت پر لوٹنے سے روک لیا۔ وہیں شام ہو گئی۔ جب میں گھر پہنچا، برتن لیا، بکریوں کا دودھ دھویا اور اپنے والدین کے پاس لے کر گیا، لیکن وہ میرے پہنچنے سے پہلے سو چکے تھے۔ ایک طرف ان کو بیدار کرنا مجھ پر گراں گزر رہا تھا اور دوسری طرف بکریوں کو یوں ہی بے حفاظت چھوڑ آنا پریشان کر رہا تھا۔ بہرحال میں برتن تھامے ان کے انتظار میں بیٹھا رہا، حتیٰ کہ وہ صبح کو بیدار ہوئے اور میں نے ان کو دودھ پلایا۔ اے اللہ، اگر میں نے یہ نیکی تیرے لیے کی تھی تو اس چٹان کو ہٹا دے۔ سیدنا نعمان کہتے ہیں، گویا کہ میں یہ الفاظ اب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اس پتھر کو غار کے دہانے سے ہٹا دیا اور وہ نکل گئے۔ مسند احمد۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں اس شخص کے بارے میں نہ بتاؤں جو آگ پر حرام ہو گیا یا آگ اس پر حرام ہو گئی؟ ہر قریب کرنے والے، نرم ہو اور آسانی کرنے والے پر